हेलो स्टूडेंट, आदाब मसनून। खैर मकदम है आपका हुमैरा उर्दू स्टडी चैनल में आने के लिए। उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो 12th क्लास की यूपी बोर्ड की अमीर मीनाई की पहली गज़ल की जो है तशरीह हम करने वाले हैं। तो तशरीह को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। इससे मेरा आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा। और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अमीर मीनाई की पहली गज़ल। आज हम अमीर मीनाई की पहली गज़ल की तशरीह करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं उनकी गज़ल का पहला शेर। हुस्न मतलब का अज़ल के दिन से मैं दीवाना था। हुस्न मतलब का अज़ल के दिन से मैं दीवाना था। लामका कहते थे जिसको वो मेरा काशाना था। देखिए, हुस्न मतलब का जो यहाँ पर ज़िक्र किया गया है वो किया गया है खुदा ताला, ठीक है। अज़ल का मतलब आगाज़, दिन से मैं दीवाना था यानी दुनिया के आगाज़ से मैं अपने रब का क्या था, दीवाना था। लामकात कहते थे, लामका यानी पाकीज़गी की जगह, आदम यानी जन्नत में कह लीजिए। तो जिसे लामका कहते हैं यानी जिसे पाकीज़गी की जगह कहते हैं वो मेरा काशाना यानी मेरा घर था। क्या था? वो मेरा घर था। उम्मीद है ये शेर जो मुख्तलिफ अल्फाज हैं या मुश्किल अल्फाज हैं ये आपको समझ आ गए होंगे। तमहीद में देखिए, तो इस शेर में मीनाई जो हैं, अमीर मीनाई खुदा ताला की मोहब्बत का क्या कर रहे हैं, ज़िक्र कर रहे हैं, यानी खुदा ताला से अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं और उसी का यहाँ पर ज़िक्र कर रहे हैं। तशरीह देखिए, कहते हैं दुनिया में आने से पहले हमारा वतन जो था वो अदम में था। अदम यानी आसमान में था, यानी जन्नत में था। और हम इस दुनिया के आगाज़ से ही अपने मालिक हकीकी के आशिक और दीवाने रहे हैं। मालिक हकीकी यानी खुदावंद ताला। उम्मीद है ये शेर आपको समझ आ गया होगा। तो फिर दूसरा शेर देखिए क्या है। तो गज़ल का दूसरा शेर क्या है कि बेताल्लुक़ किया हमें उसके तसव्वुर ने किया। बेताल्लुक़ यानी ताल्लुक़ टूट जाना, तसव्वुर यानी ख़यालात। जब झुकाया सर गिरेबा अपना खुलवत खाना था। अपना खुलवत खाना यानी कि खुलवत खाने का जो मतलब है वो है तन्हाई की जगह, तन्हाई का घर, ठीक। तो क्या है इस शेर का मतलब, देखिए। तो इस शेर में जो है क्या कर रहे हैं, जो जिक्र कर रहे हैं वो किसका कर रहे हैं, महबूब हकीकी से अपनी मोहब्बत का जिक्र कर रहे हैं अमीर मीनाई। महबूब हकीकी यानी खुदावंद ताला से अपनी मोहब्बत का इस शेर के अंदर जो है जिक्र कर रहे हैं कि हमें दुनिया से जो बेताल्लुक़ किया है या रब, तेरे तसव्वुर तेरे ख़यालात ने किया है। जब भी मैंने अपना सर झुकाया है तो अपना सर झुकाया है तो मेरा जो दिल है उसकी तन्हाई में सिर्फ मैंने या रब तुम्हें ही पाया है। तो उसी का यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। तशरीह देखिए क्या है। तो तशरीह देखिए, मीनाई कहते हैं कि महबूब यानी रब की तरफ इशारा, या रब यानी रब के तसव्वुर में हमारा ये आलम है कि हमारा जो है दुनिया से ताल्लुक़ वो बिल्कुल टूट गया है और तन्हाई के इस घर में अब महबूब हकीकी के सिवा हमें कुछ नज़र नहीं आता है। तो उम्मीद है ये शेर आपको समझ आ गया होगा। दोबारा समझा देती हूँ कि मीनाई जो कहते हैं कि रब के तसव्वुर में हमारा ये आलम है कि अब हमारा ये हाल हो चुका है कि हमें दुनिया से जो है यानी मेरा जो है दुनिया से ताल्लुक़ बिल्कुल टूट गया है। और जब मैं तन्हाई में बैठता हूँ तो तन्हाई के मेरे इस घर में यानी कि दिल में अल्लाह यानी खुदावंद ताला के सिवा मुझे कुछ भी नज़र नहीं आता, यानी मेरा दिल जो है खुदा की याद में जो है मशगूल रहता है। तो ये था दूसरा शेर। तीसरे शेर की तरफ रुख करते हैं। तीसरा शेर है कि बाग़ आलम में तमाशा बाइसे गफलत हुआ।
باغ عالم یعنی کہ دنیا میں جو تماشا ہے وہ باعث غفلت ہوا، دیکھنا آنکھوں کا کانوں کے لیے افسانہ تھا۔ یعنی باغ عالم میں جو دنیا کے جو نظارے ہیں، جو تماشے ہیں، وہ ایک افسانے کے مانند ہیں، یعنی جس کو سنتے اور پڑھتے رہنے کا کیا کرتا ہے، دل چاہتا رہتا ہے۔ تو اسی کا جو ہے اس شعر کے اندر کیا ہے امیر مینائی نے ذکر کیا ہے کہ دنیا جو ہے ایک تماشے کے باعث ہے کہ انسان جو ہے یہاں پر آتا ہے اور یہیں پر جو ہے اس کے نظاروں میں اور اس کے تماشوں میں جو ہے کھو جاتا ہے، اور اس کے کھونے کے چکر میں جو ہے وہ اپنے جو اس کے اعمال ہیں وہ بھول جاتا ہے کہ اسے آخر میں جانا تو خداوند تعالیٰ کے پاس ہی ہے، اور اپنے منزل مقصود سے وہ بھٹک جاتا ہے۔ اسی کا جو ہے یہاں پر ذکر کیا ہے انہوں نے تمہید میں۔ دیکھیے یہاں شاعر جو ہے دنیا کے نظاروں کو باعث غفلت قرار دے رہے ہیں، یعنی غفلت میں، یعنی کہہ لیجئے کہ کچھ غافل ہیں، کچھ اس میں ڈوبے ہوئے ہیں، کچھ نظر آتا ہے، کچھ نظر انداز کیا جاتا ہے، غفلت میں رہتے ہیں۔ تو تشریح دیکھیے کیا ہے کہ مینائی کہتے ہیں کہ دنیا کے نظاروں کی حقیقت اس افسانے کے مانند ہے جسے دیکھ کر سنتے رہنے کا جی چاہتا ہے، لیکن باغ عالم یعنی کہ دنیا کا یہ تماشا ہمارے لیے غفلت کا باعث ہے، اس کے چکر میں آ کر ہم الجھ کر اپنی منزل مقصود کو بھلا بیٹھتے ہیں۔ امید ہے یہاں تک آپ کو تشریحات سمجھ آئی ہوں گی۔ تو چوتھا شعر دیکھیے کیا ہے۔ چوتھا شعر ہے یہ دیکھیے، اس قدر اس کے تصور نے مٹایا ہے مجھے، شبہ ہوتا ہے کہ ہستی میں کبھی تھا یا نہ تھا۔ کس کے تصور نے؟ خدا کے تصور نے۔ ٹھیک، تصور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے، خیال۔ تو تمہید دیکھیں کیا ہے، شاعر یہاں اللہ سے اپنے تعلق کا ذکر کر رہے ہیں۔ تشریح دیکھیے، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کی یاد میں خود کو اس قدر غرق کر لیا ہے کہ کبھی کبھی مجھے خود پر بھی شبہ ہوتا ہے کہ میں زندہ بھی ہوں یا نہیں، مطلب کہ خدا کی یاد میں رہ کر انہیں کسی بھی بات کا علم نہیں رہتا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں تک آپ کو تشریحات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب جو ہے ہم آخری شعر کی طرف رخ کرتے ہیں۔ تو پانچواں اور آخری شعر دیکھیں کیا ہے کہ آزما دیکھا اسے سو بار ہم نے اے میر، آشنا سے آشنا بیگانہ سے بیگانہ تھا۔ کس کی طرف اشارہ ہے؟ خدائے حقیقی طرف۔ یعنی اس پوری غزل میں جو ہے امیر مینائی نے جو ہے اپنی پوری غزل میں اپنے محبوب حقیقی کا ہی ذکر کیا ہے۔ تو کیا ہے تمہید میں کہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں شاعر اپنے محبوب حقیقی کی محبت کا ذکر کر رہے ہیں۔ محبوب حقیقی یعنی خداوند تعالی، اور محبوب مجازی جو ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے دنیاوی محبوب۔ تشریح دیکھیے، امیر کہتے ہیں کہ میں نے محبوب کو سینکڑوں بار آزما لیا ہے، کبھی تو وہ مجھے آشنا لگتا ہے، یعنی خداوند تعالیٰ کو جو ہے کہہ رہے ہیں کہ کبھی تو وہ مجھے آشنا لگتا ہے، یعنی انسان جب خدا کی طرف رخ کرتا ہے تو وہ بھی اپنے بندوں کی طرف رخ کرتا ہے، یعنی آشنا ہو جاتا ہے، اور جب انسان ان سے بیگانہ ہو جاتا ہے تو وہ بھی انسان سے بیگانہ ہو جاتا ہے۔ تو اسی کا ذکر کر رہے ہیں کہ مجھے آشنا نظر آتا ہے اور کبھی کبھی بیگانہ سا دکھائی دیتا ہے، یعنی خداوند تعالیٰ۔ تو یہ تھی امیر مینائی کی غزل کی تشریحات، امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔